चोन इबादत गुजारन छकना तम दोपक जाहिद शराब पीने दे मुझे मस्जिद में बैठकर या वो जगह बता जहां खुदा नहीं। बेशोर दोपस दोपनस खुदा तो दुनिया में हर जगह मौजूद है, काफिर के दिल में जा वहां खुदा नहीं। डाक शोर वो तम दोपस अभी मैं आया हूं काफिर के दिल से ये देख कर खुदा वहां भी मौजूद है पर उसे पता नहीं। बेशोर खुदा तो दुनिया में हर जगह मौजूद है, पीने का शौक है जन्नत में जा वहां पीना मना नहीं। बेशोर दोपस पीता हूं गमे दुनिया बुलाने के लिए साकी, जन्नत में कौन सा गम है वहां पीने में मजा नहीं। डाक शोर वो तम फिर सोच आप दोपने शराब शराब करते हो फिर पीने से क्यों डरते हो, गर खौफ खुदा है दिल में फिर जिक्र ही क्यों करते हो। जिगर गोशा अल्लाह वइदा सअलक इबादी अन्नी फइन्नी करीब। या रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम सवाल करें अल्लाह कहाँ है, यमन फरमायो अल्लाह करीब है, कूता करीब व नहनु अक़रबु इलैहि मिन हब्लिल वरीद, शहर को खुद ज्यादा करीब शक। नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम यहूदी जवानस वोन कानस तल हया जिगर गोशा कलम पढ़, क्या पढ़ ये छुका थोकुक मा निंदर मा खचई। एम जवानन तो नजर मोलिस कुन कास कुन मोलस दाना मोल दबुस गोबरो ये कानस तल वानन छुई ना मान एम सुन ये ना दी दोख यानी मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम दीन दोख एम जवानन सुन अथि कलम पढ़ कोश मुबारकस मस अथि द्राउस रो। नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ओश चश्मानी मुबारक को पत्रों पूर के मुस्कुराहट साहब सब करार या रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु ओश वक्त वो फरमुक फ्यूरुम जवान गुम जुदा ना तो मुस्कुरात रहो फरमुक आख कालचन कर मशे दब तुम आई न कूड़ पसंद कूड़ चासन खोज दबन आय सकना लगते तो पाई कोड़ मोल क्या कर सह बाथरूमन मज वदन ये तमिस बासन कूड़ गई 23-24 वरिश हर और रिश्त वन कुन शे गन यह कोड़ मोल ना अमिस रात कुन तो न दो हकीकत तमिस दिमो दिलस जख्म नौज बिल्ला तमो दस मोल कथ दोपनक सह कोड़ मोल कोड़ मोलस कुछ जख्म पेवन दून आपका बाप जानता है। तमो दस मोल कर क्या दोपनक गोबरो मोहम्मद सूझो दोन कोड़न तलाक एट ए टाइम। अस्तगफिरुल्लाह अनहुर जवान समझन ये कथा यम खानद्र वल पत सिर्फ नेची तम तो समझन या कोता सतो हेस अस लगिस बलाय हलयाल हेत अस गस कुर्बान जवान पढ़ना सीरत सैनिस नबियस कूता सतोक यह दीन कथ कट वोत अस तान अस ना करा तशमस अबू लहब आव कोड़ मंगने नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम नबूवत दावा कोरमुत अबू लहब आव नबी सबस कोड़ मंगने दोपनस ए मोहम्मद पन्ने कोड़ दिख मैंने नेचियन दोन क्या मंगने नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमो ठीक सूचुक पन्निस रिश्तस मज गश रिश्त गश मजबूत दोन कोड़न कोरुक निकाह अबू लहब सिंद दोन नेचन सत मगर रुखसती छन गमत अमनी दुहन मन सुन दावा कर नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम नबूवतुक अबू लहब पन नेची दमना गोबरा तला यूर वलियो दमना गोबरा तय करियो काम तमो वोनुस क्या दमना गोबरा मोहम्मद करो नौज बिल्लाह टार्चर मगर जहनी टार्चर तमो दबस मोल कथ कट दपने गोबरो अगर तमिस ज़ाहिरी जिस्मस लायो तो सताओ सु जख्म बलस जल्दी तमिस दिमो दिलस जख्म नौज बिल्लाह तमो दबस मोल कथ कट दपने सु कोड़ मोलस को जख्म पेवन दून आपका बाप जानता है
تمو دمس مول کرن کیا دوپنے گوبرو محمد سوزو دون کوڑن طلاق ایٹ اے ٹائم اہل بیت اطہار یہ چھ ترتیب ژوٗرمِس نمبرس چھ اولیاء کرام یہ چھ ترتیب یم چھنا امی ترتیب سان تھوٕنۍ أسۍ ٲسۍ کھسان چڑھاے یِتھ کٔنۍ ٹریکٹر چھُنہ کھسان چڑھاے پتہٕ ییٚلہِ تتھ بور آسان زیادٕ تتھ کیاہ گژھان بٕتھِ تھوٚد وۄتھان پتہٕ چھُ گژھان تتھ پوٚت بار اسہِ گوٚو یتھ عقیدس منٛز تہٕ پوٚت بار وٕچھو اسہِ کیاہ گوٚو اسہِ گوٚو یی اولیاء کرام کٔژمِس نمبرس ٲسۍ اسہِ گوٚو پوٚت بار نہ زن گوٚو ٹریکٹرس تہِ مٔنٛڈۍ بٔڑۍ أسۍ ؤتھۍ یِتھ کٔٹھۍ اسہِ وول خۄدا صٲب کوٚت ہے چھُکا گۄڈٕ بوز پوٗرٕ کتھ وۄنۍ روٗد سوال اولیاء کرامن کیاہ کرو وۄنۍ چھِ ژےٚ یِم یوٚتن کھٲلمٕتۍ مےٚ ژےٚ یِمن لگو بلاے کیاہ لگوکھ فلحال تھاو بہٕ یِتھے کٲٹھۍ پوٚت بارٕے یِمن لگو ییٚتھٮ۪ن بُزرگ تتھ جگہس لگو أسۍ بلاے ییٚتھٮ۪ن کٲنٛسہِ ؤلی سٕنٛز قبر تتھ لگو بلاے اولیاء کرامن ہنٛز تعلیٖم تتھ پٮ۪ٹھ کرو عمل تتھ لگو بلاے اگر کٲنٛسہِ بُزرگس سۭتۍ بُغض تھووُتھ کیاہ تھووُتھ اے چھُکا یہِ نہٕ بوزنس منٛز اُلٹہٕ گژھی پتہٕ پوٗرٕ بوٗزِ اولیاء کرامو منٛز اگر أکِس ؤلِیس سۭتۍ کانٛہہ بُغض تھایہِ کیاہ تھایہِ أمِس سۭتۍ چھُ اللہ پاک کران اعلانہِ جنگ وۄنۍ چھُ مےٚ بیٚیہِ کیاہ وَنُن ما چھُ وَنُن مگر یہِ والُکھ یِتھ کٲٹھۍ عقیٖدٕ تھٲو یِتھ کٲٹھۍ کِتھ کٲٹھۍ پہلے اللہ ہے پہلے قرآنُک گۄڈنیُکُے سوٗر گۄڈنِچی آیت الحمدللہ رب سٕنٛد تعریٖف موت حیات رزق اولاد لا الہ الا اللہ نہیں کوئی معبود سوائے اللہ اللہ پاک فرمان قرآن پاک اس میں او كالذي مر على قرية وهي خاوية على عروشها قال أن يحيي هذه الله بعد موتها اللہ پاک فرماون میون اخ برگزیدہ بند یمس ناو اس حضرت عزیر علیہ الصلوۃ والسلام کیا اس ناو یہ واقعہ پہلے تو سورہ بقرہ 3 پار 2 پیج عزیر علیہ الصلوۃ والسلام درائے ایک ساتھ ایک بستی کی سہ بستی اس ملک شامس مز علاقہ اس فلسطین کا علاقہ اتہ اوس آمت عذاب کیا اوس آمت عزیر علیہ السلام نے نظر دِژ اتہ پہاڑ تو لٲڑِتھ زمینس انسان چھُنہٕ کانٛہہ نظرے جانور گٔے دوٗر کی بات اتہ اوس گوٚمُت تہس نہس کیازِ ییٚلہِ رۄب سُنٛد عذاب چھُ یِوان صدیَن چھُ تمیُک اثر روزان حیا نیبر مغربی دُنیاہس منٛز جاپان علاقس منٛز غالباً ہسٹری والٮ۪ن ما آسہِ ناو پاے مےٚ چھُنہٕ ذہنس منٛز کینٛہہ برونٛٹھ چھِکھ تِم ترٲومٕتۍ آیٹم بم وغیرہ چھُنہ تتہِ چھِ آز تہِ زٮ۪وان بچہِ اڑِ لیٚکھۍ تۄہہِ آسہِ پیی یہِ گوٚو دُنیا ییٚلہِ اللہ پاک عذاب چھُ انان تتہِ چھِ اثرات اکہِ ساتہٕ ٲسۍ پکان رسول اللہ بیٚیہِ ٲسۍ پکان صحابہٕ صٲب أکِس بستی منٛز وٲتۍ تمہِ ساتہٕ ٲسۍ سوار کھرس پٮ۪ٹھ کھرن دِژ اورٕ یورٕ گِلنہِ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم فرمو صحابہ ییٚتھٮ۪ن پٔکِو تیز تیز صاحب صٲبو کوٚر عرض وجہ فرموکھ تُہۍ چھُو نا وٕچھان ییٚمہِ سٕنٛدِ آسہِ بہٕ ترٲیِتھ اصل چھُ آمُت پٔتمیو قومو منٛز ییٚتھٮ۪ن أکِس قومس عذاب اثرات چھُ وٕنکیٚس تہِ ییٚتھٮ۪ن موٗجوٗد کھرن پرٛزنٲے تِم اثرات یعنی ییٚلہِ اللہ پاک عذاب چھُنہٕ انان کُنہِ قومس اثرات چھُ روزان عزیر علیہ الصلوۃ والسلام وٕچھ اتہِ قوم اتہِ گوٚمُت مِلیا میٹ عزیر علیہ السلامس ژٔج کرٛٮ۪کھ نیٖرِتھ تۄہہِ چھا ذہن جوان برابر ییٚتی یہِ نہٕ دیان ڈٲلِو کیازِ یہِ چھُس نہٕ بہٕ کٕن دِوان بُنیاد
बास पत पाशस पे च दपक मे कत इसलिए था ध्यान ये दी उज़ैर अलैहिस्सलाम क्रख नीरित ये वुचुन तहस नहस गोमुत क़ाल अन्ना युह्यी हाज़िहि अल्लाहु बअद मौतिहा उज़ैर अलैहिस्सलाम दोप आया अमा अल्लाह पाक कथ कथ कर यमन मरमितन बी जिंदा ये ताउना छु प्योमुत ये तूफाना छु वोतमुत युथु तमिस ये आवाज चज नीरित युथु ये आवाज चज उज़ैर अलैहिस्सलाम आई निंदर क्या आई उज़ैर अलैहिस्सलाम सोच बह त्रा आराम पहर तिमन टिफन बकु सत वल्लाहु आलम कम अंदाजुक तम सात तथ मज चोच बेस दच उज़ैर अलैहिस्सलाम कर तम दच तम त्रयक चोचन थयक साइडस सोचुक यम चोचन नरमन पत खमो आराम पहरा त्रो खार थो कतान सत गंडित उज़ैर अलैहिस्सलाम युथु चश्मानी मुबारक बंद कर अल्लाह पाक फरमावन फ़अमातहुल्लाहु मिअत आम मे दुत अपरी मौत उज़ैर अलैहिस्सलामस अकिस हतस वरियस कतिस कालस हालांकि उज़ैर अलैहिस्सलाम त्रे आराम शंगे अल्लाह पाकन के दुत अपरी फ़अमातहुल्लाहु मिअत आम अमतल तुर फिक्र निंद्र मौत तो गन यानी निंद्र तो गई मौत ही निंद्र तो क्या गई शोंगनुक दुआ आस तो याद ही मे उम्मीद बह योत पर अल्लाहुम्मा बिस्मिका अमूतु व अहया यह हेचनाइस रसूल करीम ये दुआ ये कर पढ़न अत क्या तर्जम अल्लाहुम्मा बिस्मिका ए अल्लाह चाइन नाव सत अमूतु बुछुस मरन अजन शोंगन किन मरन शोंगन नबी सब क्या दुआ हेचनो मरनुक यह क्या हेचनो कि मरनुक दुआ ताकि अमिस उम्मतस रोज शोंगन ब्रोट यह जहनस मज कि निंदर तो गई मौत बैक मरित खबर कत जवान तिम यहज रात आखिरी रात तिमो वुचन सुबनुक आफ्ताब आज तो अड़ बुजुर्ग वन तिमन मुतलिक दपन हया यमन नेचू जवानी बहादुर पन्न शुरन वन दपन चुक ये पकन वताज गसन देवान मगर काल शोक निंद्र मौत गो सुबन वोथुई न तिम तो जवान अम तल तुर फिक्र मेन जिगर गोशा शोंगुन तो गो मौत अमी जवाना शोंगन विज असल इरादो सान शोंगन असल नियत कर शोंगन वो क्या सारी नियत कर बत इंशाअल्लाह गोड़ शोंगन वजू कर क्या शोंगन पता कर नियत इंशाअल्लाह बह पर सुबह तहज्जुद नियत क्या अमा क्या करो नियत नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमो ये कान नीकी करने नियत करन क्या करन से नीकी अमिस करने इराद करुन तमी साथ नामे अमालस मज लिखने अगर गुनाह कर इराद करुन योतान नहीं सह गुनाह कर प्रैक्टिकल सही तोतान लिखने मगर नियत कमुद इराद करुन सह तमी साथ क्या अगर वन जवान कालचन कर नियत रोबा सुबह पर इंशाअल्लाह तहज्जुद अपरी कर नियत सुबह पर फजर नमाज सुबह दोस पर 5 नमाज बह खेम हक सुबह क्या बह रट रिश्वत क्या बह वुच गैर मुहरम कोड़ कुन क्या बह वन अपुज क्या शोंग अमिस अगर मलकुल मौत अथ रात मज आव यह कमो इरादो सान मर कि अत मा लगन पोस जवान दपन अत दपन हे ये पे सुबह बह वथ फायदे क्या वो शैतान नियत दिवन कर
یور میں نیت کرنس پونسے ہاون ات ما لگن محنت